बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मुदस्सिर साही एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इश्यूज। आज हम ये डिस्कस कर रहे हैं जी कि ये जो आजकल सोशल मीडिया के ऊपर आपने बहुत ज़्यादा शोर सुना है कि इमरान खान ने मलऊन सलमान रुश्दी उसके फेवर में बयान दे दिया है, ये उसका गुस्ताख था बहुत बड़ा, वो तो उसके फेवर में इसने बयान दे दिया है, ये उसके साथ मिला हुआ है, ये जनाब उसका हामी है और इसके ईमान पे शक किया जा रहा है। ये चीज़ें क्या ये कानूनी तौर पर उसकी जो स्टेटमेंट थी, इमरान खान साहब ने एक स्टेटमेंट दी, उन्होंने कहा कि ये बिला जवाज था। अगरचे वो जो सलमान रुश्दी है वो गुस्ताख था, उसने हर्ट किया मुसलमानों के, उसने बहुत ज्यादती की, वो मलऊन है, लेकिन फिर भी ये इस चीज का जवाज नहीं देता कि कोई भी बंदा कॉमन मैन उठ के उसका गला काट दे। ये इमरान खान साहब की स्टेटमेंट। अब इस स्टेटमेंट को देखते हैं कानूनी एतबार से कि क्या कानून इसके बारे में क्या कहता है कि उसका किसी आदमी का दूसरे का गला काटना, वो कानूनी तौर पे हमारा कानून क्या कहता है। और दूसरा कि इसमें फिका के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करते हैं कि इसमें क्या गुंजाइश निकलती है। सबसे पहली बात तो यह है कि जब भी किसी शख्स के ईमान के बारे में बात करनी है, किसी दूसरे अपने ईमान की करनी है तो करें, लेकिन जब दूसरे के ईमान की बात करनी है ना, उसका ईमान कैसा है, वो जनाब मुसलमान है, वो गैर मुस्लिम हो गया, दायरा इस्लाम में दाखिल हो गया, खारिज हो गया, ऐसी स्टेटमेंट देते हुए थोड़ा सा कॉन्शियस होना चाहिए। थोड़ा सा आपको जरूर 10 बार सोच लेना, बल्कि 100 बार सोच लेना चाहिए, क्योंकि दूसरे के बारे में आप ये राय दे रहे हैं। तो खान साहब ने जो स्टेटमेंट दे दी, इसके बाद सोशल मीडिया प्रोपेगेंडा लंबा चौड़ा किया जा रहा है। सबसे पहली बात, इस स्पेसिफिक इंसिडेंट की हम बात नहीं करते कि सलमान रुश्दी को उसने वासिले जहन्नम कर दिया है। अब इस इंसिडेंट की बात नहीं, इसके अलावा हम बात करते हैं अगर कोई बंदा गुस्ताखी करता है तो कानून के अंदर तो वेरी सिंपल, हर बंदे को पता है कि पाकिस्तान का कानून बिलखुसूस ये कहता है कि अगर कोई बंदा गुस्ताखी करे, सहाबा इकराम की माज़अल्लाह करता है, अंबिया की करता है, तो इस सूरत हाल में उस बंदे को पकड़ा जाएगा, उसके खिलाफ एफआईआर दी जाएगी, उसका ट्रायल होगा, उसको सजा कानून के मुताबिक सजा जो भी मामला है वो किया जाएगा। कानून ये कहता है कतअन, किसी भी फोरम पे कानून की किसी भी किताब में ये नहीं लिखा हुआ, मैं ताज़ीरात पाकिस्तान की बात करूं, दीगर कवानीन की बात कर रहा हूं, कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि अगर कोई गुस्ताखी करेगा किसी भी किस्म की तो उसको पकड़ के तो जनाब कॉमन मैन, आम आदमी उठ के उसका गला काटे, उसकी टांगें काटे, कुछ ऐसा उसको यानी क्राइम कमिट करे। ये क्रिमिनल ऑफेंस है। अगर किसी बंदे ने कुछ गलत भी किया ना, तो कॉमन मैन उठ के तो उसकी जजमेंट भी पास कर दी, फैसला भी हो गया, एविडेंस भी हो गया और एग्जीक्यूट भी कर दिया, फिर अदालतें बंद कर देते हैं, फिर कॉमन मैन के हाथों में ये चीज दे देते हैं। तो कानून इस चीज को डिस्करेज करता है। कानून कभी भी नहीं कहता कि आप कॉमन मैन उठ के, तो ये कानून का प्रोसीजर है, बकायदा ऑफेंस है गुस्ताखी करना, अंबिया की शान में दीगर मज़ाहब की गुस्ताखी करना या फिर सहाबा इकराम की ये ऑफेंस है, क्रिमिनल ऑफेंस है। और इसका तरीका का बाकी ऑफेंसेस की तरह दिया गया, एफआईआर होगी, क्रिमिनल ऑफेंस, इसको कानून ये कहता है। अगर कोई बंदा कह दे कि ये गैर कानूनी काम हुआ है, तो गैर कानूनी कहना ये कोई जुर्म नहीं है। अगरचे अल्लाह ताला की बारगाह में वो बंदा जिसने किसी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताख को वासिले जहन्नम किया, उसके दर्जात बहुत आला होंगे। यानी उसको भी खबर थी कि अगर मैं ये काम कर रहा हूँ तो इसके बदले में मेरी जान भी जाएगी। इसके बावजूद अपनी जान की परवाह उसने ना की और उसने वासिले जहन्नम किया गुस्ताख रसूल को। ये एक अल्लाह की बारगाह में इसका अजर क्या है वो अल्लाह की ज़ात ही जानती है। यकीनन उम्मीद की जा सकती है बड़ा अच्छा अजर होगा। लेकिन इस बात को अवाम में फैला दिया जाए और कहा जाए कि जी आप कानून छोड़ें, आप बस तलवार पकड़ें, खंजर पकड़ें और हर बंदा ही यूं चल पड़े। अगर ये रिलैक्सेशन दे दी जाए ना, तो फिर क्या होगा, जरा थोड़ा सा चेक करें अपनी सोसाइटी के अंदर, हमारी सोसाइटी के अंदर, पाकिस्तान के अंदर कितने सारे फिरके हैं। हर फिरका, तकरीबन हर फिरका दूसरे को काफिर कहता है। अहले हदीस, अहले सुन्नत और जनाब अहले तशी, इस किस्म के काफ़ी सारे हैं ना। तो वो एक दूसरे को पूछ के देख लें, बड़ी नरमी से, ओपनली तो नहीं कहते अक्सर, तो लेकिन पूछ के देखें उन्होंने क्या, ये जो है मकतबा फ़िक्र अहले सुन्नत वाले, ये औलिया अल्लाह को मान, उन्होंने ये सारे मुशरिक हैं, लादीन है, ये काफिर हैं, कह देंगे। अब ये जो बंदा दरबार पे गया है, उसने वो काफिर हो गया, इस तरह अगर काफिर डिक्लेयर करना शुरू कर दें तो काफिर का मतलब मुसलमान था लेकिन अब ये काफिर हो गया क्योंकि इसने ये अमल किया,
مرتد ہو جاتا ہے. کافر سے بھی آگے ایک ڈگری ہوتی ہے مرتد, اس کی سزا پھر قتل ہوتا ہے, واجب القتل ہوتا ہے. اور واجب القتل کیا ہے کہ کامن مین اٹھے تلوار اٹھائے, کیوں جی یہ مشرک تھا. کسی اہل سنت سے پوچھے اہل حدیث کے بارے میں, اہل تشیع کے بارے میں, اہل تشیع سے پوچھے اہل سنت کے, تو وہ کہیں گے یہ تو بس ایمان ہے ہی نہیں. ہر بندہ یہ کہے گا کہ ہمارے علاوہ دوسرے کا ایمان کوئی نہیں. اب کیا سارے ختم کر دیں سب کو؟ کامن مین کے ہاتھ میں یہ چیز نہیں, قانون کے مطابق ہی چلا جائے گا. قانون یہ کہتا ہے کہ ایک طریقہ کا اڈاپٹ کرنا ہے. اگر کوئی ہرٹ ہوا ہے, کسی کو تکلیف ہوئی قانون کے مطابق, اس کو سزا دلوائیں آپ. دوسری بات, یہاں شریعت بھی ٹکرا نہیں رہی بہت زیادہ قانون کے ساتھ. شریعت میں بھی فقہ کا بھی یہی اصول ہے کہ اگر کوئی بندہ غلط بات کر دے, گستاخی کر دے, اس بندے کو پکڑا جائے گا. پکڑ کے پھر اس پہ اسلام پیش کیا جائے گا, اس کو ریئلائز کروایا جائے گا کہ آپ نے غلط کیا. اگر تو وہ مان جائے, وہ توبہ کرے, تو اس کا حل اور ہوئے گا. اگر کوئی بندہ مانتا ہی نہیں ہے, کہتا نہیں میں قائم ہوں, میں نے گستاخی کی اور میں کرنا چاہتا ہوں, میں اس پہ قائم ہوں, میں نے کی ہے, پھر اس کا طریقہ کار اڈاپٹ کیا جائے گا. جان سے بھی اسے ہاتھ دھونے پڑ سکتے ہیں, لیکن جان اس کی لے گا کون؟ حاکم وقت. آج کل کے یہ تو پھر قانون, اس کا کلا کما کیا جائے گا, کرنا چاہیے. لیکن پھر بھی فقہ بھی یہی کہتا ہے کہ ایسا نہیں ہے گستاخی ہوئی ہے پکڑو خنجر اسے مار دو اور اسی وقت اسے ڈھیر کر دو. ایسا نہیں. سننے میں بعض دفعہ غلطی ہو سکتی ہے, بعض دفعہ دیکھنے میں آنکھوں دیکھا غلط ہو سکتا ہے, تو فوری طور پہ خنجر نہیں مار دینے ایک دوسرے کو, بلکہ سوسائٹی میں ایک دوسرے کا احترام باہم ہونا چاہیے. اور اگر کچھ کرنا ہے کسی کے خلاف ایکشن, تو قانونی طور پہ کرنا ہے. میں سیالکوٹ کے اندر ایک واقعہ ہوا, سری لنکا ایک فیکٹری کے اندر سری لنکن ایک امپلائی تھا, اس کو پکڑ کے بہت سارے مزدوروں نے پکڑ کے اس کو مار دیا, مارنے کے بعد جلا دیا. اتفاق سے وہ کیس ہمارے پاس بھی تھا. تو ایک سینئر ایڈوکیٹ تھے اس کے اندر, تو جب فیصلہ ہونے والا تھا نا, تو وہ بہت گھبرائے ہوئے. مزدور جنہوں نے مار دیا نا, اس وقت وہ نعرے لگا رہے تھے لبیک یا رسول اللہ, ہم حاضر ہیں, ہم پہنچ گئے ہیں. تو اس کو آگ سے جلا دیا, قانون کو ہاتھ میں لے لیا, جلا دیا اس کو. اب جب ان کا ٹرائل ہو رہا تھا نا دہشت گردی کی عدالت میں, تو وہ سینئر وکیل صاحب کہتے ہیں فیصلہ ہونے والا تھا, سر جی چھڑا دو, سر جی ہمیں چھڑا دو. سر جی کہتے ہیں آگے سے, پتر اس وقت تو آپ بڑے شیر بنے ہوئے تھے, تو آپ بتائیے فیصلہ ہونے والا ہے, آپ نے گھر جانا ہے, فیصلہ ہو تو آپ نے گھر جانا ہے یا جنت میں جانا چاہ رہے ہو؟ وہ سارے نہیں سر گھر نہیں جانا ہے. یہ یعنی وقتی طور پہ جذبات آئے, کچھ کر لیا اور بعد میں پچھتانا شروع کر دیا. تو یہ وہ چیز نہیں ہوتی. وہ بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں جو اپنی جان کا نذرانہ پیش کرتے ہیں, جو ایسا کام کرتے ہیں. تو ہر بندہ نہیں, ہر بندے کا نہ تو ایمان کی وہ طاقت ہوتی ہے. تو میئر ایلیگیشن کسی بندے پہ لگا دینا کہ وہ بندہ کافر ہو گیا, وہ منافق ہو گیا, تو اب اس کو مرڈر کر دیں, ایسا نہیں کیا جا سکتا. اس لیے جو سٹیٹمنٹ دی عمران خان صاحب نے وہ بھی یہی تھی کہ یہ غیر قانونی کام ہے, ایسا کرنا یہ بلا جواز ہے. یہ جواز نہیں ہے کہ پکڑ کے, تو کامن مین پکڑ کے کسی کا گلا کاٹے. اگرچہ اگر دیکھا جائے یہ اس کا فیل, یہ اللہ تعالیٰ کا اور اس کا معاملہ ہے کہ وہ کتنا مقبول ہو سکتا ہے, کیا اس کے درجات ہوں گے. تو لیکن کامن مین کو یہ اختیار پھر بھی نہیں دیا جا سکتا. یہ بلا جواز ہے, یہ غیر قانونی ہے, قانون کے مطابق نہیں ہے. یہ قانون غلط ہو سکتا ہے, کوائٹ پاسبل کہ ہمارے قوانین ہی سارے غلط ہوں. تو یہ جناب جو حضرت صاحب کھڑے ہوتے ہیں جنہوں نے جلا دیا اس آدمی کو, سری لنکن کو, یہ زیادہ ہی پہنچے ہوئے سرکار ہوں اور ہمارے قوانین سارے ختم کر دیں پھر. تو یہ پاسبلٹی, ہم نہیں کہتے جی ہم اچھے ہیں اور آپ غلط ہیں, لیکن قانون کو بہرحال اگر قانون ہے تو اس کو فالو کرنا پڑے گا. قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا پڑے گا. قانونی تقاضے پورے کرنے کے بعد, کسی بندے کا ٹرائل ہونے کے بعد اس کو سزا دی جائے گی. وہ لوازمات ہوتے ہیں کسی بھی بندے کا, جرم ثابت ہونا ہے نہیں ہونا کیا معاملات ہے. اللہ کی ذات بڑی رحیم اور کریم ہے, لیکن دیکھا یہ جائے گا کہ اس بندے پہ کوئی واقعی کہیں مسٹیک تو نہیں, غلطی تو نہیں. بہرحال اس کیس کی ہم بات نہیں کر رہے, سلمان رشدی والے کیس کی. ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ عمران خان کو اگر کبھی دیکھے کوئی بندہ ایسا کچھ کرتے, مثال کے طور پر انہوں نے ایک مزار پہ گئے تھے تو انہوں نے چوکھٹ کو چوما تھا. چوکھٹ کو چومنے سے ہوا کیا کہ بہت سارے لوگ وہ فرقہ وارانہ ہو گئے نا, انہوں نے کہا اچھا یہ تو درباروں پہ گیا. اب انہوں نے اندر کی بڑھاس نکالنا شروع کر دی کہ یہ تو ہو گیا, مشرک ہو گیا. کسی کو, مسلمان کو مشرک کہنا بہت بڑا جرم ہے. جناب یہ انہوں نے قبر کو سجدہ کر لی, کیسے, ہاؤ کین یو سے کہ اس بندے نے سجدہ کر لی, یعنی غیر اللہ کو, اللہ کے علاوہ کسی بندے کو اس نے سجدہ کری, اٹ مینس کہ وہ اس نے کفر کر لیا. ایسا نہیں تھا.
किसी बंदे के बारे में स्टेटमेंट देते हो थोड़ा सा ज़रूर सोचें कि उसका ईमान पूरे ही ख़त्म कांटा लगा रहे हो, दायरा इस्लाम से खारिज कर रहे हो। अनफॉर्चुनेट है बहुत ज़्यादा। पहले कभी सुनते थे हम कि दायरा इस्लाम में इतने मुसलमान दाखिल हो गए, दायरा इस्लाम में इतने जनाब दाखिल हो गए, लेकिन आजकल दायरा इतना तंग कर दिया गया, हर अनपढ़ शख्स ने, जाहिल शख्स ने वो दायरा इतना तंग है, ये भी खारिज वो भी खारिज, दायरा इस्लाम से शब रोज़ खारिज करते रहते हैं। तो इसे अवॉइड करना चाहिए। कभी किसी के ईमान की बात करनी हो तो अपना ज़र्फ वसी करना चाहिए, अपना दिमाग वसी करना चाहिए और उलमा के पास बैठना चाहिए ताकि आपको पता चले किस तरह किसी के खिलाफ स्टेटमेंट दी जाती है। बहरहाल अल्लाह ताला हमें हक और सच की बात करने की तौफीक अता फरमाए। मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे साथ रहिए। थैंक यू वेरी मच।